बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राना हसनैन ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान राना हसनैन। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे अपने उन मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों की जिन पर इस वक्त जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। तो इतना जुल्म और इतनी बेदर्दी, इतनी बेहिसी के साथ हमारे मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों को दिन की रोशनी में भी, बच्चों को, औरतों को, नौजवानों को इतना बेदर्दी के साथ शहीद किया जा रहा है। रात के अंधेरे में भी बच्चों को, नौजवानों को, मसूरात को इतना बेदर्दी के साथ शहीद किया जा रहा है जिसकी इंसानी तारीख़ में मिसाल बहुत कम मिलती है। ऐसा क्यों है? और हमारे यूनाइटेड नेशन यानी कि अक़वाम मुत्तहिदा के वो ह्यूमन राइट्स कमीशन जो आम रूटीन में बड़ा रौला डालते हैं, बड़ा शोर मचाते हैं, इन ह्यूमन राइट्स की वो आलमी तंजीमें जो आलमी सतह पर काम करती हैं, अगर पाकिस्तान में छोटी सी वायलेशन हो जाती है ना, अगर पाकिस्तान में कोई भी एक चिड़ी भी मर जाती है ना, वो क्या कहते हैं जी कि ह्यूमन राइट वायलेशन इन पाकिस्तान। अगर दुनिया के किसी भी इस खास बिलखसूस जो हमारे इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, तो अगर वहाँ पे कोई एक भी जनाब छोटा सा सान्या हो जाता है, कोई मसला बन जाता है, तो क्या कहते हैं जी कि देखिए ह्यूमन राइट वायलेशन डिफरेंट कंट्रीज इन दिस वर्ल्ड। देखिए, हम आपको मना नहीं करते कि आप जहाँ भी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन होती है आप उस पर आवाज़ उठाएं, बट ह्यूमन राइट्स ए बिग वायलेशन इन फ़लस्तीन। अब फ़लस्तीन में इंसानी हकूक़ की इतनी बड़े पैमाने पर ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है, बेगुनाह लोगों को शहीद किया जा रहा है, एक मुसलमान होने के नाते उनको शहीद किया जा रहा है, तो आपकी ज़ुबानें उन पर क्यों बंद हैं? आप उनके जुल्म को क्यों नहीं रुकवा रहे? और उसके बाद जो हमारे मुसलमान हुक्मरान हैं वो इस वक्त क्यों गहरी नींद सोए हैं? उनको क्यों नज़र नहीं आ रहा कि फ़लस्तीन में जो हमारे मुसलमान भाई हैं तो उनको कितनी बेदर्दी के साथ शहीद किया जा रहा है? तो आप मुसलमान हुक्मरान हैं, आपको तो चाहिए था कि उनके शाना बशाना आप खड़े होते, लेकिन आप उनके साथ खड़े क्यों नहीं हो रहे? क्योंकि आप डॉलरों के इवज़ बिक चुके हैं और आपका जो बॉस है, जिसको आप बॉस समझते हैं, आपका सुपर पावर बॉस है, तो आप कहते हैं कि वो नाराज़ हो जाएगा। देखें, अगर एक आप उसको राज़ी करेंगे ना, तो वो कभी भी राज़ी नहीं होगा। अगर आप अल्लाह को राज़ी करेंगे ना, अल्लाह की रज़ा हासिल करेंगे और अल्लाह को साथ लेकर, तो इंशाल्लाह आप अपने मुसलमान भाइयों के साथ खड़े होंगे तो अल्लाह की मदद आपके साथ शामिल हाल हो जाएगी। आपका एक वज़ीर कहता है कि हम उनके वेंटिलेटर पर हैं। अगर आज वो अपना जो हमारा बॉस है वो हमारा वेंटिलेटर खींच लेगा तो हम अपनी मौत आप मर जाएंगे। भाई, जितना यकीन आप उनके वेंटिलेटर पर कर रहे हैं और उन ममालिक पर कर रहे हैं, इतना यकीन आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर करें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की मदद आपके साथ होगी। और उसके बाद दूसरे नंबर पर हम डॉलरों के इवज़ जो बिक चुके हैं, हम कशकोल लेकर दुनिया के पास फिर रहे हैं। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे मुसलमान हुक्मरान जाते हैं डॉलरों के लिए, डॉलर हमें डॉलर मिल जाएं। भाई, आप डॉलरों को ठोकर मारें। डॉलर क्या हैं? कुछ भी नहीं है। जब आप अल्लाह की ज़ात को अपने साथ मिलाएंगे, अपने उन मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों के शाना बशाना खड़े होंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद आपके साथ शामिल हाल हो जाएगी। हमारी पाकिस्तानी गवर्नमेंट अगर आज मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़ी नहीं होगी तो आपके साथ भी कोई कल को नहीं खड़ा होगा। तो आज जो उन पर जुल्म किया जा रहा है, अगर आप उनके साथ नहीं खड़े होंगे तो कल आप पर जुल्म होगा, तो कल आपका भी कोई नहीं साथ देगा। आज मस्जिद अक्सा को शहीद किया जा रहा है, उस पर कब्ज़ा किया जा रहा है, तो कल आपकी मसाजिद भी महफूज नहीं रहेंगी। आज उन पर जुल्म हो रहा है तो कल आप पर भी जुल्म होगा। आज आप उनका साथ नहीं दे रहे तो कल आपका भी कोई साथ नहीं देगा। तो हमारे जो मुसलमान हुक्मरान हैं वो डॉलरों को ठोकर मारें, छोड़ें डॉलरों को। क्या है? कुछ नहीं है। जब अल्लाह की ज़ात को आप साथ मिलाएंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद आपके साथ शामिल हाल होगी, तो आपकी मईशत भी तरक्की करेगी, आपके ममालिक भी तरक्की करेंगे। आप यकजा होकर उस कुफ्र का मुकाबला करेंगे जो अपनी ताकत के बलबूते, आज वो कहता है ना कि हमारे पास ताकत है, उसकी ताकत की वजह क्या है कि वो मुआशी तौर पर मजबूत हैं। मुआशी तौर पर मजबूत हैं तो इसलिए वो जनाब को कहते हैं कि हम चोरी हैं। हमारे भी माशरे में जहाँ भी आप देख लें, अगर किसी के पास थोड़ा सा माल आ जाए ना, वो कहता है कि जी मेरा जैसा कौन है? कोई भी नहीं है। तो आज जो सहूनी रियासतें हैं और जो अपने आप को सुपर पावर समझते हैं, देखिए, हम किसी को कोई सुपर पावर नहीं समझते, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को सुपर पावर समझते हैं। देखिए, एक मुसलमान हो और मुसलमान ईमान वाला, उसका ईमान इतना कमज़ोर हो कि वो अल्लाह को छोड़कर एक आलिम फरमाया करते थे ना कि अगर आप अल्लाह के सामने नहीं झुकेंगे तो आपको लोगों के सामने झुकना पड़ेगा।
تو آپ لوگوں کے سامنے جھکنے کو چھوڑ دیں، آپ اللہ رب العزت کی ذات کے سامنے جھکیں۔ تو ہمارے مسلمان حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ جلد سے جلد جاگ جائیں۔ دیکھیں ہمارے مسلمان حکمران تو یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ اگر ہمارے پاکستان میں کوئی کوئی سیاسی جماعت یا کوئی مذہبی جماعت وہ جناب ریلی نکالنے کا ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کا نام لے لیتا ہے تو ان کے خلاف ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ یہ انہوں نے نام کیوں لے لیا ہے۔ اب جماعت اسلامی ہے نا، جماعت اسلامی نے جو ریلی نکالنے کا اعلان کیا تو ہماری گورنمنٹ نے کیا کہا کہ ہمارے باس کے آپ نے سفارت خانے تک نہیں جانا، آپ جہاں بھی جائیں احتجاج کریں، لیکن ان کے پاس جانے کی ضرورت بھائی کیوں پاکستان میں نو گو ایریا ہے، پاکستان میں نو گو ایریا کیوں ہونا چاہیے؟ نہیں ہونا چاہیے۔ اب دیکھیں یہ اگر آپ کہتے ہیں نا کہ ہم ایک جمہوری ملک ہیں، ہماری جمہوریت ہے، جمہوریت تو ویسے بمشکل ہے، لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ اگر جمہوریت ہے تو پھر احتجاج کا حق ہر بندے کو ہے، ہر پارٹی کو ہے۔ اگر پی ٹی آئی احتجاج کرنا چاہے تو آپ ان کو رائٹ دینا چاہیے، وہ جہاں چاہے احتجاج کریں، لیکن احتجاج پرامن ہونا چاہیے، احتجاج میں تشدد نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ دیکھیں جب ہمارے مسلمان حکمران اپنی ذمہ داری کو پورا کریں گے تو انشاءاللہ عوام بھی اپنی ذمہ داری کو پورا کریں گے۔ اچھا اب اس کے بعد تو ہماری جو ذمہ داریاں ہیں ہم نے کیا کرنا ہے؟ تو ہماری جو سب سے پہلی جو ہماری عوام کی جو ہمارے کاروباری لوگ ہیں تو جو ان کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے نا، تو سب سے پہلے جو ہمارے برآمدات دنیا سے چیزیں ملک پاکستان میں منگوانے والے بزنس مین ہیں تو ان کو وہ چاہیے کہ وہ ان تمام پروڈکٹ کا بائیکاٹ کریں جو اسرائیل سے ریلیٹڈ ہیں، جو ان کے ممالک سے ریلیٹڈ ہے، جو ان کی اکانومی کو مضبوط کرتی ہیں، تو وہ ان تمام پروڈکٹ کا بائیکاٹ کر دیں کہ ہم نے یہ پروڈکٹ کو نہیں خریدنا۔ دیکھیں اگر آپ ان کی پروڈکٹ کو نہیں خریدیں گے نا تو آپ کے ڈالر بھی بچ جائیں گے، تو انشاءاللہ آپ اپنی جو مقامی آپ کی مصنوعات ہیں، جو آپ کی مقامی پروڈکٹ ہیں، جب آپ ان کو پروموٹ کریں گے، ان کو سیل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی اکانومی بھی مضبوط ہوگی۔ تو آپ ٹھوکر مار دیں کہ ہم نے نہیں دوسرے ممالک سے، بالخصوص جو اسرائیلی ممالک ہیں، جو ان کا ساتھ دینے والے ممالک ہیں، تو ہم نے قطعاً ان کی کوئی چیز نہیں خریدنی۔ اچھا اس کے بعد اب دوسرے نمبر پر ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جو ہمارے بزنس کرنے والے لوگ ہیں، جو ہمارے سپر سٹورز کے مالکان ہیں، سپر سٹور چلانے والے حضرات ہیں، چھوٹی دکانیں ہیں یا بڑی دکانیں ہیں، تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ جتنی بھی اسرائیلی مصنوعات ہیں تو ان کا بائیکاٹ کریں۔ دیکھیں اگر آپ ان کا جو ہمارے کاروباری لوگ ہیں تو اگر آج وہ ان کی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کریں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کا کاروبار تباہ ہو جائے گا؟ نہیں بھائی، آپ کے کاروبار میں انشاءاللہ ترقی ہوگی، آپ کا کاروبار میں برکت ہوگی۔ اچھا دوسرے نمبر پہ ہمارے جو کاروباری لوگ ہیں نا وہ یہ بھی کہتے ہیں جی کہ ہمارے جو مقامی پروڈکٹ ہیں تو ان کی کوالٹی نا بہت لو ہے۔ اب لو کوالٹی کی بیس پہ جو ہمارے لوگ ہیں وہ چیزیں نہیں خریدتے، تو اور دوسرے ممالک کی جو کفر کے ممالک ہیں تو ان کی چیزیں بڑی اچھی ہیں، اس میں شک کوئی نہیں ہے، ان کی چیزوں میں کوالٹی ہے، لیکن ہمارے جو مقامی طور پر بھی پروڈکٹ تیار کرنے والے جو ہمارے کارخانے ہیں، فیکٹریز ہیں، بزنس مین لوگ ہیں، تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی جو مقامی طور پر پروڈکٹ تیار کرتے ہیں وہ مشروب سے متعلقہ ہوں، وہ کسی بھی ایون کہ کسی بھی چیز سے متعلقہ وہ جو بھی پروڈکٹ تیار کرتے ہیں وہ ان میں کوالٹی پیدا کریں، ایک اچھی کوالٹی کی آپ چیز تیار کریں تو انشاءاللہ مقامی لوگ آپ کی پروڈکٹ کو سیل کریں گے، اور سیل بھی کریں گے اور عوام استعمال بھی کرے گی۔ تو میں گزارش کر رہا تھا کہ جو ہمارے بزنس سے ریلیٹڈ ہمارے لوگ ہیں، جو ہمارے چھوٹے دکاندار ہیں، بڑے دکاندار ہیں، وہ جناب جو ان کی جتنی بھی پروڈکٹ ہیں ان کا مکمل طور پر بائیکاٹ کر دیں کہ آج سے ہم نے ان کی اکانومی کو ٹھکرانا ہے، ان کی چیزوں کو ٹھکرانا ہے، ہم نے ان کی چیزوں کو سیل نہیں کرنا، ہمیں جتنی بھی اللہ پاک روزی دے انشاءاللہ اس میں برکت ہوگی۔ اور اب آخر میں جو بات کروں گا کہ پبلک کیا کرے، عوام کیا کرے۔ اب دیکھیں عوام کو چاہیے کہ ان کی تمام پروڈکٹ کا بائیکاٹ کر دیں کہ ہم نے وہ چیزیں استعمال نہیں کرنی، ہم نے کوک نہیں پینی، ہم نے پیپسی استعمال نہیں کرنی۔ اگر آپ KFC کا برگر نہیں کھائیں گے تو کیا آپ مر جائیں گے؟ کچھ نہیں ہوگا بھائی، آپ کی اپنی جو مقامی پروڈکٹ ہیں آپ ان کو پروموٹ کریں، آپ ان کو استعمال کریں تو انشاءاللہ اس سے ہماری اپنی اکانومی بھی مضبوط ہوگی، اور جو ہم اپنے طور پر کر سکتے ہیں ہم بطور عوام جن پروڈکٹ کا بائیکاٹ کر کے ہم اپنے مظلوم فلسطینی بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہو سکتے ہیں، تو ہمیں اپنی دیکھیں ہر بندہ ہے نا، ہر بندہ اپنی ذمہ داریوں کو جب ادا کرے گا
تو انشاءاللہ اللہ رب العزت کی ذات کی مدد ہمارے ساتھ شامل حال ہو جائے گی۔ تو اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔